अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वअला आलिहि वसहबिहि अजमईन अम्मा बाद। इन दिनों सोशल मीडिया में रेगुलरली बाज दीन का जज्बा रखने वाले लोग ऐसे मैसेजेस फॉरवर्ड कर रहे हैं जिनसे बात और निचोड़ ये निकलता है कि इंडियन मुस्लिम्स को तो आज जैसे कि डरना चाहिए हालात से। मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूंगा कि कौन सी थिंकिंग, कौन सी सोच सही है, ये डर वाली सोच या जिसे मैं गिविंग सोच, देने वाली सोच कहता हूं, वो सोच सही है। आइए देखते हैं कि दोनों में क्या फर्क है और एनालाइज करते हैं कि क्या रास्ता सही है और हम सबको क्या करना चाहिए। जो डर वाली सोच है उससे क्या होता है, एक इनएक्शन पैदा होता है, एक टाइप की पैरालिसिस पैदा होती है। कोई कमजोर ईमान वाला हो सकता है अपने ईमान से हाथ धो बैठे, कुछ लोग उसके ऑपोजिट रिएक्शन में आकर के एक तरह से एक्सट्रीमिज्म की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि जब उन्हें ऐसा लगने लगे कि कोई रास्ता नहीं है तो उन्हें ऐसा लगने लगता है कि जैसे जो तशद्दुद वाला रास्ता है, एक्सट्रीमिज्म वाला रास्ता है, वही रास्ता अपनाना पड़ेगा। जहनी तौर पर एक टाइप का डिप्रेशन आने लगता है इस सोच की वजह से, ये खौफ वाली सोच की वजह से। पूरी कौम जो है, पूरी कम्युनिटी जो ग्रोथ के मौके होते हैं, जो अपॉर्चुनिटीज होती है, उन्हें मिस करने लगती है। एक हेल्पलेसनेस आने लगती है कि जैसे अभी तो कोई रास्ता ही नहीं है, और साथ में एक विक्टिम मेंटालिटी आने लगती है कि हम बेचारे, कोई हमारी मदद करे, कोई हमारा साथ दे, किसी की सिंपैथी हो, किसी की हमदर्दी हो, किसी की मदद मिले। ओवर डिपेंडेंस, खुद पर डिपेंड होना छोड़ देते हैं। तो हमारी मेंटालिटी क्या होनी चाहिए? मैं आपके सामने बात रख रहा हूं कि हमारी मेंटालिटी होनी चाहिए हेल्पिंग वाली मेंटालिटी, लोगों की मदद करने वाली मेंटालिटी। क्योंकि हमें अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, सूरह आल इमरान सूरह 3 आयत नंबर 110, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो जिन्हें लोगों के लिए निकाला गया है। तुम्हें, उम्मत मुस्लिमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स को, सारे इंसानों के लिए, लोगों के लिए निकाला गया है। तो हम कौन हैं? हम हेल्पर्स हैं, पूरी दुनिया के हेल्पर्स हैं। इस्लाम ने सिखाया अहब्बुन नासी इलल्लाही, सबसे पसंदीदा लोग अल्लाह के नजदीक वो लोग होते हैं अनफाहुम लिन्नास, जो लोगों के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद हो। और सही बुखारी की हदीस से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि जो हाथ, ऊपर वाला हाथ है ना, यानी देने वाला हाथ, वो लेने वाले हाथ से बेहतर होता है। तो हम लेने वाले हाथ नहीं, हमारा हाथ देने वाला हाथ हो, ये हमें सिखाया गया। अब ये चीज हासिल करने के स्टेप्स क्या होने चाहिए? सबसे पहला स्टेप है अल्लाह पर ईमान, तवक्कुल करो, अल्लाह पर भरोसा करो, तौहीद, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक मत करो। क्योंकि कुरान में सूरह नाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 82 में आता है, अल्लज़ीना आमनु वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल्म, जो लोग ईमान ले आए और ईमान के साथ जुल्म को नहीं मिलाए, यानी कि शिर्क को नहीं मिलाए, फ़उलाइका लहुमुल अम्न, ऐसे लोगों के लिए अम्न है, ऐसे लोगों के लिए सलामती है। और दूसरी चीज जो हमें करना है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना है, पैरवी करना है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, सूरह नूर में सूरह 24 आयत नंबर 63, फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्री, उन्हें डरना चाहिए जो ए नबी आपके हुक्म के खिलाफ जाते हैं, अन तुसीबहुम फितना और युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, कि कहीं उन पर फितने ना हो जाए, कहीं उन पर दर्दनाक अजाब ना आ जाए। मतलब कि अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत करेंगे, युखालिफूना अन अम्री, उनके खिलाफ जाएंगे, उनकी पैरवी से दूर जाएंगे, उनके कमांड्स को डिसोबे करेंगे, तो हमें दुनिया में हम पर फितने आएंगे और हम पे दर्दनाक अजाब आएगा, जैसे कि कुरान में दिया हुआ है। तो बहुत से चीजें जो हमारे आसपास हो रही है वो हमारे खुद के कामों का नतीजा होता है, और इस चीज का एहसास कई बार लोगों को नहीं होता। तो ये बहुत जरूरी है। तीसरी चीज, प्रॉब्लम जितना है उसको उतना ही रखो, उसको बड़ा चढ़ाकर मत बताया करो। ये बहुत जरूरी है। जितना रियली प्रॉब्लम है, जितना हकीकत में है, उसको उतना रखते हैं तो उसको फाइट करना आसान हो जाता है, उससे डील करना आसान हो जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे अगर सोचो चूहा है, अब हमने सोच लिया नहीं हाथी है, तो जब हम वो सोच लेते हैं हाथी है, तो हम जैसे अपने आप को हरा देते हैं या काम अपने आप के लिए मुश्किल बना देते हैं। जिंदगी में जो हालात होते हैं, जो मुश्किलें होती हैं, जो परेशानियां होती है, उसके ताल्लुक से यही बात है कि अपने चश्मे से रियली कितना है उसे समझने की कोशिश करना चाहिए। ये बहुत जरूरी बात है। चौथी बात कि मिसाल के तौर पर सोचो कहीं पर 10 लाख मुसलमान रहते हैं और किसी एक के साथ कोई वाकया हो गया, तो ऐसा मत बताओ कि 10 लाख के साथ हो रहा है। एक के साथ हो रहा है, उसे एक के लेवल पर रखो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसे अपने हाल पर छोड़ दो, उसकी मदद करो, कानून के दायरे में रहते हुए, लॉ के दायरे में रहते हुए उसकी मदद करो। लेकिन एक जो फियर साइकोसिस जो पैदा हो जाती है, जो एक डर वाली सोच पैदा हो जाती है,
اور وہ ایک واقعے کی وجہ سے 10 لاکھ لوگ ہیبت کا شکار ہو جائے، یا پوری کنٹری میں وہ چیز کو ایکسپورٹ کر دیا جائے اور بتایا جائے کہ ہر ایک مسلمان کو ڈرنا چاہیے اس چیز سے، یہ بات کہیں سینس نہیں لگتی۔ کوئی ایک شخص کے پرابلم کو پورے ملک کے مسلمانوں پر ڈال دیا جائے، اسے نیشنل پرابلم بتا دیا جائے، یہ صحیح نہیں ہے۔ ہمیں مقامی چیزوں کو اسی جگہ پر ڈیل کرنا چاہیے، بہتر اسٹریٹجی ہے۔ اگلا پوائنٹ، کئی بار ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص جو بھڑکاؤ بھاشن دے رہا ہے، اب بہت سارے مسلمانوں کو آپ دیکھیں گے کہ اس بھاشن کو، اس اسپیچ کو سب سے زیادہ فارورڈ کرنے والے مسلمان ہوتے ہیں کہ دیکھو فلاں فلاں کیا کہہ رہا ہے۔ یاد رکھیے سوشل میڈیا کا یہ رول ہے کہ اگر آپ ریئیکشن دوں گے، اس چیز کو فارورڈ کرو گے، اس چیز پہ کمنٹس دوں گے، وہ چیز کئیوں گنا آگے بڑھے گی، مینی فولڈ آگے بڑھے گی۔ ہمیں اس چیز میں سمجھنا چاہیے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جب فرمایا وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جاہلوں سے، جو اگنورنٹ ہوتے ہیں ان سے اعراض کرو، ان کو اگنور کرو۔ تو ایسی چیز کو سمجھنا چاہیے کہ کہیں ایسی چیز ملتی ہے اس کو اگنور کرنا ہم سیکھیں۔ اگنور کرنے میں کتنی اسٹرینتھ ہے، کتنی طاقت ہے، اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اگلا پوائنٹ، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے کہ سارے لوگ نفرتوں کے شکار ہو گئے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ آپ نارمل رہیے، آپ نیچرل رہیے۔ جو اسلام نے سکھایا کہ خالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آؤ۔ وقولوا للناس حسنا، لوگوں کے ساتھ اچھی باتیں کرو۔ کوئی بیمار ہو تو عیادت کرو، کوئی پریشانی میں ہو تو اس کی مدد کرو، کوئی تکلیف میں ہو تو اسے دیکھنے جاؤ۔ آج کل کی فاسٹ لائف کے اندر کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے کسی کی خیر خائی میں، کوئی بیمار ہو تو دیکھنے جانا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملتا ہے کہ مسلم ہو یا نان مسلم ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی عیادت کیا کرتے تھے، دیکھنے جاتے تھے، بیمار ہو تو دیکھنے آتے تھے، پریشانی میں ہو تو اچھے مشورے دیتے تھے۔ یہ ہمیں کرنا چاہیے، یہی ہے دینے والی چیز۔ اور اگر کوئی چیز ایسی آئے جس چیز سے ایسا لگ رہا ہے یہ تو غلط ہو رہا ہے، تو ایک تھوڑا دل بھی بڑا رکھو، تھوڑا معاف کرو، تھوڑا درگزر کرو۔ کئی ساری چیزیں اس طرح سے سالو ہو جاتی ہیں۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے نا کہ جو شخص برائی کا جواب اچھا کر کے دے تو سامنے والا بھی اس اچھائی کو فیل کرتا ہے اور وہ اچھائی کا جذبہ معاشرے میں بڑھتا ہے۔ ادفع باللتی ہی احسن، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں کہ بری چیز کا جواب دو اچھا کر کے، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، پھر وہ جس کے اور تمہارے بیچ دشمنی ہے بن جائیں گے قریبی دوست، یعنی دشمن بھی بن جائیں گے دوست۔ لیکن کب ہوگا؟ جب آپ برائی کا جواب دوں گے اچھا کر کے۔ دیکھا گیا مثال کے طور پر جب لندن کے اندر ایک ٹیرر اٹیک ہوا تھا، ایک اینٹی مسلم فیلنگ پیدا ہوئی تھی، تو وہاں پر لندن کے مسلمانوں نے اسی لندن برج کے پاس آنے والوں کو گفٹس دیے، فلاورز دیے، ایک پازیٹیو فیلنگ پیدا ہوئی کہ ہم بھی آپ کے درد میں، آپ کے ساتھ میں، ہم بھی فیل کر رہے ہیں، وی آر دیئر وتھ یو۔ تو ہمیں اس بات کو سمجھ کر کے اس پر عمل کرنا چاہیے کہ ہم کیسے پازیٹیوٹی کریٹ کر سکتے ہیں، اور یہ تبھی ہو سکتا ہے، یہ دینے والا ہاتھ ہو گیا۔ یعنی آپ جب درگزر کرتے ہیں، معاف کرتے ہیں، تو یہ دینے والی بات ہو گئی۔ اگلی چیز، جب ہم دینے کی بات کر رہے ہیں تو دیں گے کیسے جب ہمارے پاس ہی نہ ہو؟ تو ہمارے پاس ہونے کے لیے ہمیں اپنے ڈیولپمنٹ پر فوکس کرنا چاہیے۔ مسلمانوں کو ایجوکیشن کے فیلڈ میں آگے بڑھنا چاہیے، کاروبار بزنس کے فیلڈ میں آگے بڑھنا چاہیے، فلانتروفی سوشل ورک کے پروجیکٹس میں آگے بڑھنا چاہیے اور اس چیز میں حصہ لینا چاہیے۔ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں ان کی زندگی بس ایگزسٹنس ہوتی ہے، کھانا پینا، انٹرٹینمنٹ، انجوائمنٹ اور پھر ایک دن جا کے مر جانا، لیکن ایک کمیونٹی کا کاز ہونا چاہیے، لوگوں کو ہیلپ کرنا۔ خاص طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا دین النصیحہ، دین خیر خائی کا نام ہے، تو خیر خائی ہمیں کرنی چاہیے سب کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ خیر خائی، سنسیئر ویل وشر، ایسے بننا جیسے سارے نبیوں نے سکھایا اپنی قوم کے لوگوں کو کہ اپنے لوگوں کے ساتھ خیر خائی کرو۔ جیسے سارے نبیوں کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں کو کہا کہ میں تمہارے لیے ناصح امین، خیر خواہ، سنسیئر ویل وشر ہوں، ایڈوائزر ہوں۔ تو ہمیں ویسا بننا چاہیے اور ویسا ایٹیٹیوڈ رکھنا چاہیے کہ ہم اس کنٹری کے، یہاں کے لوگوں کے خیر خواہ ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ اچھائی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ سب کے ساتھ بھلائی ہو۔ یہ ایک چھوٹا سا میسج تھا میرے بھائی میری بہنیں، جو یہ فیئر پھیلا رہے ہیں وہ لوگ سمجھ نہیں رہے ہیں کہ وہ بہت بڑا نقصان پہنچا رہے ہیں، وہ خوف والی سوچ لوگوں کو دے کر، جبکہ ہماری سوچ ہونی چاہیے کہ ہم بنے ہیں مدد کرنے کے لیے، ہم بنے ہیں ہیلپ کرنے کے لیے، یہ ہماری سوچ ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے اس ملک میں امن و سلامتی قائم رکھے، لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے انڈرسٹینڈنگ ہو، ایک دوسرے کے لیے خیر خواہی ہو، اور ہم سب مل کر ایک بہتر ماحول بنانے کی اس کی کوشش میں حصہ لیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔